इक़्तिदार की रेस, लाहौर में सियासी मुलाकातें तेज। मनी लॉन्ड्रिंग केस से परेशान शहबाज शरीफ हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद के लिए पंजाब में अपने सबसे बड़े हरीफ चौधरी शुजात और चौधरी परवेज इलाही से मदद लेने पहुंच गए। चौधरी बरादरान और नून लीग के दरमियान 22 साल बाद बाज़ाब्ता सियासी बैठक। शहबाज शरीफ और चौधरी बरादरान में मुल्की सियासी सूरत हाल पर बातचीत। नून लीग के सदर ने नवाज शरीफ की जानिब से भी चौधरी शुजात की खैरियत दरियाफ्त की। चौधरी शुजात की मुकम्मल सेहतयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। काफ लीग के सदर ने नवाज शरीफ का शुक्रिया भी अदा किया। साबिक सदर आसिफ जरदारी की तबीयत नासाज, अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक से मुलाकात मुलतवी कर दी। शरीफ बरादरान ने जुनेजो और जतोई के साथ जो किया वही चौधरी बरादरान के साथ किया। यहीं से सियासत सीखी और इनकी पीठ में ही छुरा घोंपकर सियासी ताल्लुकात का इख्तिताम किया था। शहबाज गिल कहते हैं शहबाज शरीफ और उनके बेटे के खिलाफ फर्द जुर्म आयद होने जा रही है। इन्हें मालूम है कि इनकी बारी आने वाली और इनको सजा होगी। अब ये सारे दरवाजे खटखटा रहे हैं, इन्हें मुंह की खानी पड़ेगी। इमरान खान का एक ही फैसला है कि एनआरओ नहीं देना। परवेज इलाही शहबाज शरीफ को चाय पिलाएंगे, इससे ज्यादा काफ लीग से कुछ नहीं मिलेगा। फवाद चौधरी कहते हैं अभी तक अपोजिशन अदम एतमाद की तारीफ भी नहीं दे सकी, इन दिलों में तेल नहीं। फारूक हबीब बोले इत्तेहादी हमारे साथ खड़े हैं, अब अपोजिशन तरले मिन्नतों पर आ गई है। आसिफ जरदारी के भी पांव पकड़ लिए। लीगी तर्जुमान मरियम औरंगजेब का जवाब, बोली इत्तेहादी साथ होते तो वजाहतों और रोने की जरूरत पेश ना आती। मियां चन्नू में हुजूम ने कुरान पाक की बेहुरमती का इल्जाम लगाकर एक शख्स को कत्ल कर दिया। वाक़े का मुकदमा 33 मालूम और 300 नामालूम अफराद के खिलाफ दर्ज। कत्ल और दहशतगर्दी समेत दीगर संगीन दफात शामिल। पुलिस ने 15 मरकजी मुल्जिमान को शनाख्त करके गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुल्जिमान ने ईंटों और डंडों से शहरी पर तशद्दुद किया। पंजाब पुलिस का कहना है मुल्जिमान के खिलाफ दहशतगर्दी और संगीन जराइम की दफात लगाई गई हैं। सीसीटीवी फुटेजेस की मदद से मजीद मुल्जिमान की गिरफ्तारी और शनाख्त जारी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने वाक़े का नोटिस ले लिया। आईजी पंजाब से रिपोर्ट तलब, कहा कानून को हाथ में लेने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का वाक़े की गैर जानिबदाराना इंक्वायरी का हुक्म। मुलविस अनासर के खिलाफ सख्त कार्रवाई की हिदायत। फवाद चौधरी कहते हैं मसला कानून के निफाज का है, अगर स्कूल, थाना और मेंबर की इस्लाह ना हुई तो बड़ी तबाही के लिए तैयार रहें। शीरी मजारी की भी वाक़े की मजम्मत। खामोश तमाशाई बने पुलिस एहलकारों के खिलाफ एक्शन का मुतालबा। बिलावल भुट्टो बोले हुजूम के हाथों कत्ल के वाक़यात हुकूमती रिच पर सवालिया निशान है। खानेवाल वाक़े में मुलव्विस अफराद ने इस्लाम और पाकिस्तान से दुश्मनी की। खुद ही मुनसिफ और खुद ही जल्लाद बन जाना किसी मुआशरे में नहीं चल सकता। वज़ीर-ए-आज़म के नुमाइंदा खुसूसी ताहिर अशरफी कहते हैं उलमा के साथ मरने वाले शख्स के घर ताज़ियत के लिए जाएंगे। नमाज जुम्मा में उलमा के खुतबात से इसी मौजू पर होंगे। पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 7 पेशावर ज़ल्मी ने कराची किंग्स के खिलाफ 55 रन से मैच जीत लिया। 194 रन की ताकुब में कराची किंग्स 138 रन पर ढेर। कप्तान बाबर आजम की एक और सेंचुरी ड्राएगा। पेशावर ने पहले खेलकर 193 रन बनाए। ज़ल्मी के जज़ई 52, मोहम्मद हारिस के 49 रन, क्रिस जॉर्डन के 3 शिकार। दूसरा मैच लाहौर कलंदर्स और कोयटा ग्लैडिएटर्स के दरमियान रात 7:30 बजे खेला जाएगा। अदम एतमाद पर वोट कम हुए तो पुराने तजर्बात से फ़ायदा उठाएंगे। इब्तदाई तौर पर राबतों के मुस्बत नताइज मिले हैं। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं शहबाज शरीफ और परवेज इलाही की मुलाकात अच्छी बात है। अदम एतमाद के बाद नए वज़ीर-ए-आज़म के जुज़ियात तय करने हैं। वज़रा को तमग़े देकर इशारा दे दिया कि उनका खेल खत्म हो गया। डेरा इस्माइल खान का सिटी मेयर कौन होगा? पोलिंग के बाद वोटों की गिनती जारी। पीटीआई, जेयूआईफे और पीपल्स पार्टी के दरमियान सख्त मुकाबला। लकी मरवत के 22, पेशावर के 7, तहसील बक्का खेल के 45 और डोमेल के 8 पोलिंग स्टेशन पर भी वोट डाले गए। कर्क के पोलिंग स्टेशन में खातून ने बैलेट बॉक्स को आग लगा दी। कास्ट किए गए वोट जल गए, खातून गिरफ्तार। आलमी सतह पर पाकिस्तान किसी कैंप का हिस्सा नहीं बनना चाहता। हुकूमत और फौज दोनों इस पर मुत्तफिक हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सिफारतकारों से गुफ्तगू।
کہا افغانستان کو انسانی بحران سے بچانے کے لیے امریکہ کے سوا پوری دنیا متفق ہے۔ حالیہ دورہ چین سے تعلقات مزید مضبوط ہوئے۔ چینی سرمایہ کاروں کو وہاں زیادہ مشکلات ہوئیں جہاں ہماری حکومت نہیں۔ 18ویں ترمیم کے بعد اختیارات تقسیم ہو چکے ہیں۔ سندھ اور پنجاب میں الگ الگ قیمتوں پر گندم بک رہی ہے جو نہیں ہونا چاہیے۔ جب تک 2/3 اکثریت نہ ہو اصلاحات نہیں کر سکتے۔ نواب شاہ میں اراضی کے تنازع پر قتل 5 افراد کے لواحقین کا قومی شاہراہ پر لاشیں رکھ کر دھرنا جاری۔ مقدمہ درج کرنے اور ملزمان کی گرفتاری کا مطالبہ۔ بلاول بھٹو کا واقعے کا نوٹس، وزیر اعلیٰ سندھ کو شفاف انکوائری کی ہدایت کر دی۔ سکھر میں بینکوں کو رقم سپلائی کرنے والی سیکیورٹی کمپنی کی گاڑی میں ڈکیتی۔ ڈاکو عملے کو یرغمال بنا کر 5 کروڑ سے زائد کی رقم لوٹ کر فرار۔ پولیس نے سیکیورٹی گارڈز کو حراست میں لے کر تحقیقات شروع کر دی۔ کراچی میں صرف سیکشن آفیسرز کو ہی ٹریفک چالان کرنے کا اختیار ہوگا۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی نے احکامات جاری کر دیے۔ اپنے پہلے اجلاس میں فیصلہ کیا کہ ماتحت عملہ اب کسی شہری کا چالان کرنے کا مجاز نہیں ہوگا۔ ملک میں کورونا کے مزید 41 مریض انتقال کر گئے۔ 3206 نئے کیسز رپورٹ۔ ٹیسٹ مثبت آنے کی شرح 5.7% رہی۔ کورونا کے 1623 مریض انتہائی نگہداشت میں زیر علاج۔ یوکرین کے معاملے پر کشیدگی برقرار۔ امریکی صدر اور روسی ہم منصب میں ٹیلی فونک رابطہ۔ امریکی صدر نے روس کو ایک بار پھر یوکرین پر حملہ کرنے سے خبردار کر دیا۔ امریکہ کے بعد عرب ممالک نے بھی اپنے شہریوں کو یوکرین جانے سے روک دیا۔ ادب کا بین الاقوامی کرافورڈ ایوارڈ پاکستانی نیاد امریکی مصنف کے نام۔ عثمان ملک افسانوں کی کتاب مڈ نائٹ ڈور ویز پر انعام کے مستحق قرار پائے۔ انہیں انٹرنیشنل ایسوسی ایشن آف دی فینٹاسٹک ان دی آرٹ کی کیٹیگری میں ایوارڈ دیا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان کی 2 تیندوے بچا کر مارگلا نیشنل ہلز پارک میں چھوڑنے پر وائلڈ لائف کو مبارکباد۔ ٹویٹ میں لکھا، ہم جنگلی حیات کے تحفظ اور پاکستان میں سیاحت کے فروغ کے لیے پرعزم ہیں۔ چولستان جیپ ریلی کی پریپیئرڈ کیٹیگری کا دوسرا مرحلہ۔ نادر مقصی، زین محمود اور آصف فضل چودھری میں تگڑا مقابلہ۔ خواتین کیٹیگری میں ندا واسطی نے پہلی پوزیشن حاصل کی۔ کمشنر کراچی سٹی میراتھن ریس سہیل عامر نے 10 کلومیٹر، ارم شہزادی نے 6 کلومیٹر کی ریس جیت لی۔ ڈی جی رینجر سندھ میجر جنرل افتخار حسین کی بھی 3 کلومیٹر میراتھن میں شرکت۔ کراچی پولیس نے بھی حصہ لیا۔ پشاور زلمی کے آسٹریلین کرکٹر بین کٹنگ نے پاکستان میں سیکیورٹی انتظامات کو بہترین قرار دے دیا۔ آسٹریلوی اخبار کو انٹرویو میں کٹنگ نے کہا، پاکستان میں ہمیشہ انجوائے کرتا ہوں، اسی لیے اہلیہ کو بھی لاتا ہوں۔ بین کٹنگ کی اہلیہ ایرن ہالینڈ پی ایس ایل کی پریزنٹر ہیں۔ کرکٹ کا سب سے بڑا شو ہر لمحہ پرجوش۔ اداکار شہزاد شیخ نے وسیم بدامی کے ساتھ کھیلا شرارتوں بھرا کھیل، بنایا 5.3 اسکور۔ سابق کپتان یونس خان نے کہا، کوئٹہ کی ٹیم اب ٹاپ 4 میں نظر آتی ہے۔ تنویر احمد کا کہنا تھا، سرفراز نے اچھا کھیل کر تنقید کا جواب دیا۔ کامیڈین مصطفیٰ چودھری نے کامران اکمل اور عاطف نے سکندر بخت کا روپ ڈھانک کر خوب ہنسایا۔ اور معروف موسیقار روبن گھوش کو مداحوں سے بچھڑے 6 برس بیت گئے۔ مایا ناز اداکارہ شبنم کے شوہر نے فلموں میں کئی سپر ہٹ دھنیں ترتیب دی۔ فلم آئینہ کے گیتوں نے انہیں شہرت کی بلندیوں پر پہنچایا۔ روبن گھوش کو 6 بار نگار ایوارڈ سے نوازا گیا۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی ڈیٹیل شامل کریں گے اس بریک کے بعد۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر۔ آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ
www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।